बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गोल्डन बॉक्स में खुश आमदीद। पिछली वीडियो में हमने उर्दू ग्रामर का पहला सबक जिसमें हमने इसम, फेल और हरूफ के बारे में बात की थी। आज हम इस वीडियो में हरूफ और हरूफ की अक़साम के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हरूफ की तारीफ जो है वो देख लेते हैं। हरफ वो कलमा है जो किसी इसम या फेल को ज़ाहिर न करे बल्कि इसम को इसम से मिलाने या इसम को फेल से मिलाने के लिए इस्तेमाल किया जाए, और ये अकेला कोई मानी ज़ाहिर नहीं करता। मसलन मैं, से और को हरफ की जमा हरूफ हैं। ये हमने पिछली वीडियो में भी इसके बारे में पढ़ा था। तो आज हम हरूफ की अक़साम पढ़ते हैं। हरूफ की उर्दू ज़ुबान में हरूफ की मुतअद्दिद अक़साम है। सबसे पहले है हरूफ जार। वो हरूफ जो किसी इसम को फेल के साथ मिलाएं हरूफ जार कहलाते हैं। मसलन किताबें और कापियां मेज़ पर रख दो, वो जमात शशम में पढ़ता है। अब किताबें और कापियां मेज़ पर, इसमें क्या है? हरूफ जार है। ये क्या कर रहा है? इसम और फेल को मिला रहा है। और वो जमात शशम में पढ़ता है। में जो है वो हरूफ जार है, ये इसम और फेल को आपस में मिला रहा है। अब दूसरे नंबर पर है हरूफ अज़ाफ़त। ये हरूफ दो इसमों के बाहमी तअल्लुक़ को ज़ाहिर करते हैं। मसलन हालदा की माँ, फातिमा का रुमाल, दरख्त के पत्ते, अरशद की किताबें। अब इसमें का, की, के ये जो है ये तअल्लुक़ को ज़ाहिर कर रहे हैं। अब हालदा की माँ यानी कि ये की जो है ये हालदा और माँ के जो बाहमी तअल्लुक़ है दोनों इसमों का, इसको ज़ाहिर कर रहा है। अब आगे हरूफ अतफ़ है। हरूफ अतफ़ के क्या है? वो हरूफ जो दो इसमों या दो जुमलों को मिलाने का काम करते हैं, हरूफ अतफ़ कहलाते हैं। मसलन शब रोज़, समीना और कौसर। अब वाह और जो हैं इसमें क्या है? हरूफ अतफ़। ये दो इसमों को भी मिलाते हैं और दो जुमलों को भी आपस में मिलाते हैं। अब आगे इसकी कुछ मिसालें देखते हैं कि तुम फैसलाबाद जा रहे थे फिर वापस आ गए। तुम भी मुझे झूठा कह रहे हो। दर्जा वाला जुमलों में वो, और, फिर, और, ये भी जो है वो हरूफ अतफ़ हैं। ये क्या कर रहे हैं? दो जुमलों को आपस में मिला रहे हैं और कुछ दो इसमों को आपस में मिला रहे हैं। तो ये सारे हरूफ अतफ़ हैं। अब एक अहम नुक्ता है, वाव सिर्फ फारसी और अरबी के अल्फाज को मिलाता है। अगर एक लफ्ज़ हिंदी और दूसरा अरबी या फारसी हो तो हरफ अतफ़ वाव इस्तेमाल नहीं हो सकता। इसलिए चीहो पुकार, दिनों रात गलत मुरक्कबात हैं। इसमें मेरी पहले भी हरूफ अतफ़ के हवाले से वाव की जो उर्दू मला में वीडियो मौजूद है, आप उससे भी इस्तिफादा हासिल कर सकते हैं। अब आगे नंबर 4 है हरूफ निदा। हरूफ निदा जो है वो क्या है? वो हरूफ जो किसी को पुकारने के लिए इस्तेमाल होते हैं। अब निदा का जो माने हैं वो क्या है? पुकार। अब निदा से आप पुकार याद रखें तो आपको याद रहेगी इसकी तारीफ के वो हरूफ जो किसी को पुकारने के लिए इस्तेमाल होते हैं। मसलन या अल्लाह हम पर रहम फरमा, अरे भाई इधर तो आओ। हरूफ निदा ए भाई, या अल्लाह, अरे अहमक, अरे भाई, चनाचा, ए, या, अरे, जी, ओ वगैरह हरूफ निदा की मिसालें हैं। अब आगे आ गया है हरूफ इस्तफहाम। इस्तफहामिया या इस्तफहाम क्या है? पूछना, सवाल करना। तो हरूफ इस्तफहाम क्या है? वो हरूफ जो कोई बात पूछने के लिए बोले जाएं, हरूफ इस्तफहाम कहलाते हैं। मसलन तुम कब लाहौर जाओगे? क्या मैं अंदर आ सकता हूं? इसमें कब, क्या। अब इन जुमलों में कब और क्या हरूफ इस्तफहाम है। ये तमाम ऐसे अल्फाज हैं जो सवाल पूछने के लिए इस्तेमाल होते हैं। हरूफ इस्तफहाम क्या, क्यों, कैसे, कौन, क्यों कर, किस तरह, कैसा, किस लिए, किस कदर, कितना वगैरह, ये सारे जो हरूफ हैं जो सवालिया हैं। आमतौर पर आम अल्फाज में जो सवालिया अल्फाज हैं, हरूफ हैं या लफ्ज़ हैं, वो क्या हैं? हरूफ इस्तफहाम हैं। अब आगे नंबर 6 है हरूफ तशबीह। वो हरूफ जो किसी दूसरी चीज़ की मानद करार देने के लिए इस्तेमाल होते हैं। हरूफ तशबीह जूं, मिसाल, मिसल, जैसा, सूरत, बैना, हू बहू, मानद और तरह हरूफ तशबीह की मिसालें हैं। अब हरूफ नफरैन। हरूफ नफरैन क्या है? नफरत के लिए इस्तेमाल होने वाले अल्फाज जो हैं वो हरूफ नफरैन कहलाते हैं। मसलन तुफ, नफरीन, लानत, थू थू, उख थू वगैरह जो हरूफ हैं इसकी मिसालें हैं। अब नंबर 8 है हरूफ इंबसात। ये
الفاظ خوشی اور مسرت کے موقع پر بولے جاتے ہیں۔ حروف انضباط میں سبحان اللہ، الحمدللہ، ماشاء اللہ، ہائے، آہا وغیرہ جو ہے وہ حروف انبساط کی مثالیں ہیں۔ اب حروف آگے آ جاتا ہے 9ویں نمبر پہ حروف تحسین۔ یہ حروف کسی کام کی اچھائی پر خراج تحسین ادا کرنے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں۔ حروف تحسین واہ واہ، وارے، شاباش، ماشاء اللہ، جزاک اللہ، سبحان اللہ، آفرین وغیرہ جو اس کی مثالیں ہیں۔ تحسین جس سے اچھائی، خوبصورتی جس کے معنی ہیں، تو اس سے بھی یہ یاد رہ سکتا ہے کسی کو داد دینے کے لیے۔ تحسین کسی کو داد دینے کے لیے جو حروف استعمال ہوتے ہیں۔ اب حروف تاکید کا معنی ہے نصیحت کے، تو اس سے بھی یہ ہے کہ وہ حروف جو تاکید یا کلام میں زور پیدا کرنے کے لیے استعمال ہوں، یعنی کہ زور دیا جائے کسی پر تو حروف تاکید کی مثالیں جو حروف کیا ہیں؟ ضرور، سراسر، سبھی، ہرگز، مطلق، بالکل، زنہار حروف تاکید کہلاتے ہیں۔ اب حروف تعسف کے معنی جو ہیں وہ غم اور افسوس کے ہیں۔ تو حروف تعسف کون سے ہیں؟ وہ یہ حروف ہیں جو غم اور افسوس کے موقع پر استعمال کیے جاتے ہیں، مثلا حیف، صد حیف، افسوس، صد افسوس، ہائے ہائے، آہا، حسرت، اوہو وغیرہ اس کی جو حروف تعسف کی جو ہیں وہ مثالیں ہیں۔ اب حروف استدراک فہم و ادراک پیدا کرنے کے لیے، جو کسی کے شک و شبہ کو دور کرنے کے لیے اور کلام میں فہم و ادراک پیدا کرنے کے لیے جو حروف استعمال کیے جاتے ہیں انہیں حروف استدراک کہتے ہیں۔ حروف استدراک کون سے ہیں؟ لیکن، الا، مگر، ہاں، ولے، البتہ وغیرہ جو ہیں یہ حروف استدراک ہیں۔ اب 13ویں نمبر پر ہے حروف ایجاب۔ وہ حروف جو کسی بات کے اقرار یا قبول کرنے کے لیے استعمال ہوں، مثلا حروف ایجاب ہیں جی، جی ہاں، بے شک، بجا، واقعی، اچھا، بہتر، درست حروف ایجاب ہیں۔ اب 14ویں نمبر پہ ہے حروف استثناء۔ وہ الفاظ جو ایک چیز کو دوسری چیز سے الگ کریں حروف استثناء کہلاتے ہیں۔ جز، بجز، الا، سوا، لیکن، تاکہ، اس لیے، لہذا حروف استثناء ہیں۔ اور اب آ جاتے ہیں 15ویں نمبر پر حروف علت۔ وہ الفاظ جو کسی امر کا اظہار کے لیے استعمال ہوں حروف علت کہلاتے ہیں۔ حروف علت تاکہ، اس لیے، کہ، لہذا، کیونکہ وغیرہ۔ اب 16 نمبر حروف ترجیح۔ اس کا لفظی مطلب ہجے کرنا ہے، یعنی مفرد حروف کا پڑھنا ہے۔ اظہار مقصد کے لیے زبان جو الفاظ ادا کرتی ہے وہ حروف کا مجموعہ ہوتے ہیں۔ حروف ہر زبان میں مختلف تعداد میں ہوتے ہیں۔ اردو زبان میں کل 52 حروف ترجیح ہیں۔ الف، الف مد آ، الف، بے، بے، پے، پھے، تے، تھے، ٹے، ٹھے، سے، جیم، جے، چے، چھے، اے، ہے، دال، دے، ڈال، ڈے، زال، رے، رے، اڑے، اڑے، زے، یہ، سین، شین، صاد، ضاد، توئے، زوئے، عین، غین، فے، کاف، کاف، کھے، گاف، گے، لام، لے، میم، مے، نون، نے، واؤ، اے، امزا چھوٹی ہے اور بڑی ہے۔ یہ جو حروف ہیں یہ سارے حروف تہجی کہلاتے ہیں، ان کے بارے میں جیسے کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں۔ اب آ جاتا ہے کہ 17ویں نمبر پر حروف ابجد۔ یہ بھی مفرد حروف ہیں جو عربی حروف تہجی سے ماخوذ ہیں۔ علماء نے ان کی خاص ترتیب مرتب کر رکھی ہے۔ ان کی ترتیب یہ ہے: عربی کے حروف ابجد ذیل ہیں ابجد، الف، بے، جیم، دال، اب ہوتی ہے، توئیں چھوٹی یہ حروف ہوتی، اب سین، عین، فے حروف صاف، اب سخز ہے، سے، ہے، زے حروف سخز، اب آگے حوض، جیم، اے، واؤ، زے حروف حوض، کلمن، کاف، لام، میم، نون حروف کلمن، کرشت، کاف، رے، شین، تے حروف کرشت، اب زواد، زویں، خے، غین، تو حروف زغ، یہ جو ہیں حروف ابجد ہیں۔ اب آگے آ جاتے ہیں 18ویں نمبر پر حروف مقطعات۔ قرآن مجید میں بعض صورتوں کے شروع میں ایسے حروف اور الفاظ آتے ہیں جنہیں حروف کے طور پر ہی پڑھا جاتا ہے۔
ان کو حروف مقطعات کا علم کلی طور پر اللہ تعالیٰ اور اس کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی ہے، اور کسی کو ان حروف کا علم نہیں۔ الف لام میم یاسین کاف ہا عین صاد ہا سین میم، یہ ان حروف کو قرآن مجید میں ان الفاظ کی صورت میں لکھا جاتا ہے، الف لام میم یاسین کاف ہا یا عین صاد ہا میم وغیرہ، یہ جو ہیں حروف مقطعات ہیں۔ آج کے سبق میں اتنا ہی۔ حروف کی جو ہیں اقسام 18 اقسام ہم نے ان کے بارے میں پڑھا۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگوں کو اس سے فائدہ ہو۔